औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, फिर से मैं आपका इस्तकबाल करती हूँ डिजिटल सोशल साइंस यूट्यूब चैनल पर। माई सेल्फ एम रुखसाना, असिस्टेंट टीचर ऑफ गालिब हाई स्कूल बेल्लारी। डियर स्टूडेंट्स, आज तारीख का 7वां लेसन जो कि जिद्दोजहद आज़ादी है। ये 10वीं जमात का तारीख का 7th लेसन है बच्चों। फर्स्ट ब्लैंक्स को डिस्कस कर लेंगे, उसके बाद जो है क्वेश्चन आंसर्स को डिस्कस करेंगे। इंडियन नेशनल कांग्रेस का क़याम डैश साल में अमल में आया? 1885। वो शख्स जिसने दौलत के बहाव के बारे में बताया, यानी कि ड्रेन थियरी, दादा भाई नौरोजी। डैश ने कहा स्वराज मेरा पैदाइशी हक है? बाला गंगाधर तिलक। फोर्थ ब्लैंक, बाला गंगाधर तिलक ने मराठी जबान में डैश अखबार शुरू किया? केसरी। अभिनव भारत नामी खुफिया तंजीम डैश है? इनकलाबी। फर्स्ट क्वेश्चन, इन अंजुमनों के नाम बताइए जो पहली जंग हिंद के बाद शुरू की गई थी। दी हिंदू मेला, ऑल इंडियन एसोसिएशन, पूना पब्लिक सभा, दी इंडियन एसोसिएशन। क्वेश्चन नंबर 2, वर्नाक्यूलर सहाफती एक्ट किसने नाफिज किया? लॉर्ड लिटन। क्वेश्चन नंबर 3, इंडियन नेशनल कांग्रेस का पहला सदर कौन था? डब्ल्यू.सी. बैनर्जी। क्वेश्चन नंबर 4, इंडियन नेशनल कांग्रेस किसने शुरू किया? ए.ओ. ह्यूम। एतदाल पसंद का दौर क्या है? रिवायती तौर पर इंडियन नेशनल कांग्रेस के पहले 20 सालों को एतदाल पसंद का दौर कहा जाता है। एतदाल पसंदों के रहनुमाओं के नाम बताइए। डब्ल्यू.सी. बैनर्जी, एम.जी. राणा डे, सुरेंद्रनाथ बैनर्जी, दादा भाई नौरोजी, गोपाल कृष्ण गोखले। क्वेश्चन नंबर 7, ड्रेन थियरी क्या है? हिंदुस्तानी दौलत इंग्लिस्तान मुंतकिल होने को ड्रेन थियरी कहा जाता है। फयाज कौमियत का दौर क्या है? एतदाल पसंदों के दौर को फयाज कौमियत का दौर कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 9, सियासी भिखारियों के नाम से कौन जाना जाता था? एतदाल पसंद सियासी भिखारियों के नाम से जाने जाते थे। क्वेश्चन नंबर 10, इंतहा पसंद के रहनुमाओं के नाम बताइए। अरविंदो घोष, बिपिन चंद्रपाल, लाला लाजपत राय, बाला गंगाधर तिलक। क्वेश्चन नंबर 11, तकसीम बंगाल किसने किया? वाइसरॉय लॉर्ड कर्जन ने बंगाल की तकसीम की। क्वेश्चन नंबर 12, लॉर्ड कर्जन ने बंगाल को क्यों तकसीम किया? क्योंकि बंगाल अंग्रेजी मुखालिफ एहतजाजात का मरकज था। इसे कुचलने के लिए लॉर्ड कर्जन नामी वाइसरॉय ने इंतजामी हालात का गौर करते हुए तकसीम बंगाल को मंसूबा बनाया। क्वेश्चन नंबर 13, बंगाल कब तकसीम किया गया? 1905 सन ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 14, स्वराज मेरा पैदाइशी हक है और इसको हासिल करके ही रहूंगा, किसने ऐलान किया? जवाब, बाला गंगाधर तिलक। क्वेश्चन नंबर 15, मुस्लिम लीग का आगाज कब हुआ? 1906 में। क्वेश्चन नंबर 16, तिलक के शाया करदा अखबारात कौन से हैं? अंग्रेजी जबान में मराठा और मराठी जबान में केसरी। ये अखबारात हैं बच्चों ये। क्वेश्चन नंबर 17, गीता रहस्य किसने लिखा? बाला गंगाधर तिलक ने। क्वेश्चन नंबर 18, अहम इनकलाबी रहनुमाओं के नाम बताइए। अरविंदो घोष, वी.डी. सावरकर, अश्वनी कुमार दत्ता, राजना, रायन बोस, राजगुरु, रासबिहारी घोष,
میڈم کاما، خودیرام بوس، رام پرساد بسمل، بھگت سنگھ، چندر شیکھر آزاد، جتن داس اور دیگر۔ کوشچن 19، ہندوستان میں قوم پرستی کے عروج کی وجوہات بتائیے۔ ہندوستان میں مواصلات اور سڑکوں کی توسیع، انگریزی تعلیم کا عروج، انگریزوں کے پیدا کردہ قحط اور مشکلات سے لوگوں کو بہت نقصان اٹھانا پڑا، 1857 کی بغاوتوں نے ایسٹ انڈیا کمپنی کی حکومت کا خاتمہ کر دیا، تعلیم یافتہ نوجوانوں نے قوم پرستی کے خیال کو عام لوگوں کے ساتھ بانٹنا شروع کیا۔ کوشچن 20، انڈین نیشنل کانگریس کے قیام کے لیے مختلف عوامل کیا تھے؟ 1857 کی بغاوت، ہندوستان میں سیاسی جماعتوں کا عروج ہونے لگا، بہت سے تعلیم یافتہ نوجوانوں نے مختلف انجمنوں کو قیادت فراہم کی، دی ہندو میلہ، دی ایسٹ انڈین ایسوسی ایشن، پونا عوامی اجلاس اور دی انڈین ایسوسی ایشن اہم تھے۔ خبروں کے اخبارات نے حکومت کے موقف کی مخالفت کی، لارڈ لیٹن کی ورناکولر پریس ایکٹ، یہ تمام ترقی لازمی طور پر ہندوستانی قوم کانگریس کی سب سے زیادہ ترقی کا باعث بنتی ہے۔ کوشچن 21، جدوجہد آزادی کے لیے اعتدال پسندوں کے کردار بیان کریں۔ روایتی طور پر انڈین نیشنل کانگریس کے پہلے 20 سالوں کو اعتدال پسند کا دور کہا جاتا ہے۔ ماڈریٹس کو یعنی اعتدال پسندوں کو برطانوی عدلیہ کی حکمرانی پر اعتماد تھا، درخواستوں کے ذریعے آئین کے ساتھ ان کے مطالبات، انہوں نے لوگوں میں سیاسی بیداری لانے کی کوشش کی، انہوں نے عوامی جلسوں کا اہتمام کیا، مختلف سلگتے ہوئے مسائل پر تبادلہ خیال کرے اور وہ ہندوستانی صنعتوں کی ترقی کا مطالبہ کیے، غربت کے خاتمے کے لیے اچھی تعلیم اور پروگرام فراہم کرنا۔ بنگال کی تقسیم کے وجوہات کیا تھے؟ بنگال میں برطانیہ مخالف احتجاجات کا مرکز تھا، ان پیش رفتوں کو دبانے کے لیے لارڈ کرزن نے انتظامیہ کے نام پر بنگال کو تقسیم کرنے کا سوچا۔ حقیقت میں بنگال میں مسلمانوں اور ہندو لوگوں کا زیادہ ارتکاز تھا، مردم شماری کے مطابق بنگال کے مشرقی حصے میں زیادہ مسلمان اور مغرب میں زیادہ ہندو ہیں۔ انگریزوں نے 1905 میں بنگال کو تقسیم کیا، انگریزوں نے بنگال کی تقسیم کے ساتھ قومی آزادی کی جدوجہد کے جذبے کو دبانے کا سوچا۔ کوشچن 23، تقسیم بنگال کے اعلان کو واپس لے لیا، اس کے وجوہات کیا تھے؟ بنگال کی تقسیم کے انڈین نیشنل کانگریس نے مخالفت کی تھی۔ بنگال کی تقسیم کی انڈین نیشنل کانگریس نے مخالفت کی تھی۔ بنگالی زبان نے مسلمان اور ہندو معاشرے کو متفق کرنے کی قوت کی طرح ابھری، ہندوؤں اور مسلمانوں کے درمیان اتحاد لانے کے لیے ثقافتی تہوار رکشا بندھن کا انعقاد کیا گیا۔ بنگال کے تقسیم کے نتیجے میں ملک بھر میں وسیع پیمانے پر احتجاج ہوئے، تقسیم بنگال کی مخالفت سارے ہندوستان میں ہوئی اور یہی مخالفت سودیشی تحریک کے روپ میں سامنے آئی، انہوں نے غیر ملکی اشیاء اور اس کی حوصلہ افزائی کرنے والے اداروں کے بائیکاٹ کا مطالبہ کیا، ہندوستانیوں کو مقامی سامان استعمال کرنے کی ترغیب دی۔ برطانوی حکومت نے 1911 میں تقسیم بنگال کا حکم واپس لے لیا۔ کوشچن 24، ہندوستان کی تحریک آزادی میں بال گنگادھر تلک کے کردار پر تبادلہ خیال کریں۔ ملک نے اعلان کیا کہ بال گنگادھر تلک نے اعلان کیا کہ سوراج میرا پیدائشی حق ہے اور اس کو حاصل کر کے ہی رہوں گا۔ مکمل آزادی حاصل کرنا انتہا پسندوں کا مقصد بن گیا تھا، انہوں نے ہندوستان کے عام لوگوں کو منظم کرنے کی کوشش کی، انہوں نے انگریزوں کے خلاف لوگوں کو منظم کرنے کے لیے گنیش
शिवाजी और दुर्गा पूजा दीगर त्योहारों के जरिए अवाम को जिद्दोजहद में शरीक किया गया। तिलक ने मराठी में केसरी और अंग्रेजी में मराठा नामे अखबार शाया किए और इन्होंने आम लोगों को अंग्रेजों के खिलाफ एहतजाज करने की तरगीब दी। अंग्रेजों ने इस पेशरफ्तों की वजह से तिलक को गिरफ्तार किया और तिलक ने जेल में एक किताब लिखी जिसका नाम गीता रहस्य था। क्वेश्चन नंबर 25, जिद्दोजहद आज़ादी में इनकलाबों का किरदार बयान करें। इनकलाबियों ने मुकम्मल आज़ाद हिंदुस्तान का ख्वाब देखा था। इनका ख्याल था कि वो तशद्दुद तरीक़े इस्तेमाल करके अंग्रेज़ों को भगा सकते हैं। इन्होंने मुल्क भर में खुफिया अंजुमनें कायम किए। इन्होंने अंग्रेज़ों के खिलाफ मसलह जिद्दोजहद के लिए हथियार और रकम जमा करना शुरू कर दी। इन्होंने अपने मकसद के उसूल के लिए बम और आतिशी इस्लाह इस्तेमाल किए। इनकलाबियों का ये ख्वाब कि इनकलाबी ज़राए से आज़ादी पाए पूरा ना हुआ। जो ख्वाब देखा था इनकलाबियों ने, इनकलाबी जरिए से आज़ादी मिलेगी, मगर वो पूरा ना हो सका। क्वेश्चन नंबर 26, इनकलाबियों की अहम तंजीमें और इनकलाबियों के अहम रहनुमाओं के नाम बताइए। अहम तंजीमें अनुशीलना कमेटी और अभिनव भारता। अहम रहनुमा अरबिंदो घोष, चंद्रशेखर आजाद, वीडी सावरकर, खुदीराम बोस, रासबिहारी बोस, भगत सिंह एक्सेट्रा। क्वेश्चन नंबर 27, इंडियन नेशनल कांग्रेस के क़याम से पहले कौन सी तंजीमें मौजूद थी? द हिंदू मेला, ऑल इंडियन एसोसिएशन, पूना पब्लिक सभा, द इंडियन एसोसिएशन। क्वेश्चन नंबर 28, जिद्दोजहद आज़ादी में दादा भाई नौरोजी का किरदार बयान करें। हिंदुस्तान की दौलत और वसाइल किस तरीके से इंग्लैंड की तरफ बह रही इसका जायजा लिए और दादा भाई नौरोजी ने हिंदुस्तानी दौलत इंग्लैंड मुंतकिल होने को ड्रेन थ्योरी का नाम दिया। इन्होंने कहा कि दरामदात में इजाफा और बरामदात में कमी ने हिंदुस्तान में ऐसी सूरत हाल पैदा कर दी है कि हमारी दौलत इंग्लिस्तान मुंतकिल हो रही है। बरतानवी अहदेदारों की तनख्वाहें, पेंशन और इंतजामी खर्च व अखराजात को हिंदुस्तान की आमदनी से भरने की वजह से हिंदुस्तान की बेशुमार दौलत इंग्लिस्तान मुंतकिल हो रही थी। जज़ाकल्लाहु खैरा बच्चों, अल्लाह हाफिज।